अस्सलामुअलैकुम प्यारे बहन भाई, कैसे हैं आप। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे और मैं भी ठीक हूँ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज मैं बना रही हूँ गुड़ वाला दलिया। मैंने खरीद करनी है इसीलिए बना रही हूँ। मैंने कहा चलो आपको दिखा। ये मैं भून रही हूँ, पहले देखें जितना ये भून रहा है, फिर मैं इसे धो लूँगी, धोकर फिर चढ़ाऊँगी। आज आपको दिखाऊंगी कैसे बनाते हैं। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, शाद व आबाद रखे और यूं ही हंसते मुस्कुराते रहें, अपनी दुआओं में याद करते रहें। मैं भी आपको हर वक्त अपनी दुआओं में याद करती हूँ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मेरी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब नहीं कर रहे आप, सब्सक्राइब करने में कंजूसी कर रहे हैं। मेरी वीडियो एंड तक देखिएगा। आज भी मैं आपको अच्छी और प्यारी बात बताऊंगी। दलिया पका लूँगी तो उसके बाद ये देखें, जैसा कि मैंने आपको दिखाया है, डाला गल चुका है और इसमें मैंने गुड़ डाल दिया। वो अभी घुल रहा है और ये गरी है, इसको मैंने भिगो कर सुबह रख दी थी, फिर बारीक बारीक काटी है, वो भी डाल दिया। अब इसके गलने में टाइम लगेगा, ये गलेगी। और दलिया पे बहुत पकते ही टाइम लगता है। हल्की आंच पर तो 2 घंटे हो गए हैं ऐसे खड़े खड़े। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, यूं ही शाद आबाद रखे, रोज़मर्रा की तरह हंसते मुस्कुराते रहें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये बड़ी इलायची है, लेकिन ये मैंने दलिए के साथ ही डाल दी थी। इसे बहुत ध्यान और तवज्जो से पकाना पड़ता है, साथ साथ हिलाना भी पड़ता है कि इसका तला ना लग जाए। एंड में इसे तड़का लगाते हैं ज़ीरे का, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी कैसे लगाते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। खुश रहें, आबाद रहें, यूं ही हंसते मुस्कुराते रहें, अपनी दुआओं में याद करते रहें। सब्सक्राइब प्लीज़ प्लीज़ ज़रूर करें और अच्छे अच्छे लाइक्स भी करें। मेरी वीडियो आपको कैसी लग रही है। एक ही बहन है मेरी जिनकी मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, वो मुझे लाइक ज़रूर हर वीडियो पर लाइक भेजती रहती हैं और मेरा हौसला बढ़ाती रहती हैं। आप भी किया करें अच्छे अच्छे। देखिए, जैसा कि हमारा दलिया अभी भी बन रहा है, इसके बनते बनते टाइम लगता है। गाढ़ा हो रहा है, गुड़ डाला है, गरी भी अभी पक रही है और हम इसे हिला रहे हैं। आज सारा दिन इसी दलिया पर लग गए। अच्छा मेरे प्यारे बहन भाई, इसी तरह अल्लाह ताला की राह पर खैरात करनी चाहिए। अल्लाह ताला हमको देते हैं और हम खाते हैं, उसी का खाते हैं। किसी दिन भी वो हमें खिलाए बग़ैर खाए बग़ैर हम नहीं सोते। सुबह होती है हम खाने लगते हैं, रात को सोते तक अल्लाह ताला हमें देते रहते हैं और हम खाते रहते हैं। जितनी हस्ब तौफीक हो सके, कभी हम उबले चावल बॉयल करके दूध और शक्कर वो बांट देते हैं, कभी हलवा रोटी हो गई और कभी दलिया हो गया। जो भी हस्ब तौफीक है वो हम करते हैं, जो हमसे हो सकता है।
اللہ تعالیٰ قبول کرے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ آج میں آپ کو ایک لالچی فقیر کا واقعہ سناتی ہوں۔ ایک اندھا لالچی فقیر تھا۔ ایک تھا بادشاہ اور ایک تھا اس کا وزیر۔ اس کا وزیر اپنے خلیفہ کے پاس آیا، خلیفہ ہارون کے پاس آیا اور کہا کہ آپ اتنے اداس کیوں ہیں؟ خلیفہ ہارون نے کہا کہ بس پتہ نہیں، میں ایسے اداس ہو جاتا ہوں کبھی کبھی۔ انہوں نے کہا کہ آج آپ کا شہر جانے کا دن بھی ہے، رون لگانے کا، آئیں چلتے ہیں، باہر ہو آتے ہیں، آپ کا موڈ بھی صحیح ہو جائے گا۔ اس طرح وہ دونوں نے لباس تبدیل کیے اور خفیہ دروازے سے نکل پڑے۔ کچھ ہی دور جاتے جاتے کچھ ہی دور ایک فقیر کی صدا آئی کہ اللہ کے نام پہ دے دو بابا۔ خلیفہ ہارون رک گئے اور انہوں نے اسے ایک اشرفی دی اور چل پڑے۔ پیچھے وہ پھر فقیر بھاگا اور اس نے کہا رکیے جناب رکیے۔ وہ رکے، اس نے کہا میری گال پر ایک تھپڑ ماریے۔ انہوں نے نہیں سنا، وہ چل پڑے۔ انہوں نے کہا پاگل ہے۔ پھر کچھ ہی دیر گئے تھے کہ ان کے پیچھے پھر وہ فقیر بھاگا اور کہنے لگا اپنی اشرفی واپس لے لیں، مجھے تھپڑ ماریں گے تو پھر میں اشرفی لوں گا۔ پھر انہوں نے اسے ہلکا سا تھپڑ لگایا، خلیفہ ہارون نے ہلکا سا تھپڑ لگایا اور پھر وہ فقیر چلا گیا۔ انہوں نے اپنے وزیر سے کہا کہ اسے جا کر کہہ دو کہ کل ہماری دربار میں پیش ہو، اس کے تھپڑ کا راز جانتے ہیں، اس کے تھپڑ کا کیا راز ہے۔ صبح ہو گئی، کچھ دیر بعد فقیر ان کے دربار میں حاضر ہو گیا۔ اس نے سلام کیا اور ایک طرف کھڑا ہو گیا، بولا جی جناب کیا حکم ہے؟ خلیفہ ہارون نے کہا تم اپنے تھپڑ کا واقعہ بتاؤ، کہ تمہارے تھپڑ کا کیا راز ہے؟ اس نے کہا کہ ایک دن کا واقعہ ہے، میرے ماں باپ بہت امیر تھے اور میرے لیے بہت جائیداد چھوڑ کر گئے۔ میں نے وہ جائیداد اپنی عیاشیوں میں اڑا دی۔ تھوڑی سی کچھ رقم بچی تھی تو میری بیوی نے کہا کہ 2 اونٹ خرید لو اور اپنا کام شروع کرو۔ میں نے 2 اونٹ خریدے اور اپنے گلے کا کام شروع کر دیا۔ اس طرح برکت ہو گئی اور میرا کام بڑھتا گیا۔ اس طرح میں 80 اونٹوں کا مالک ہو گیا۔ ایک دن میں اپنے کام سے آ رہا تھا کہ راستے میں مجھے ایک شخص ملا۔ اس نے کہا تمہارے اونٹ بہت پیارے ہیں، تمہیں ایک راز کی بات بتاؤں؟ اس نے کہا ہاں بتاؤ۔ اس نے کہا فلاں جگہ پر خزانہ ہے، اتنا خزانہ ہے کہ تم اپنے اونٹوں پر جتنا دل چاہے گا لاد لوگے، پھر بھی بھرا پڑا ہوگا۔ میں لالچ میں آ گیا، لیکن اس کی شرط یہ ہے کہ تمہیں مجھے اونٹ دینے ہوں گے۔ اس طرح اس نے اس کو 40 اونٹ دے دیے اور 40 اپنے پاس رکھے۔ اس طرح وہ چل پڑے۔ چلتے چلتے ایک غار آ گئی۔ غار میں دونوں نے اونٹوں کی لینیں بنائیں اور نکل پڑے۔ وہاں ایک زمین پر بیٹھ کر اس نے کچھ پڑھا اور آگ لگائی۔ وہ زمین پھٹ گئی اور نیچے سے ایک دروازہ نکل آیا اور وہ اس دروازے سے نکلے۔ کیا دیکھتے ہیں اس کی آنکھیں پھٹی رہ گئیں کہ اتنا خزانہ، اتنے ہیرو جواہرات کے بہت سوچ سے بھی زیادہ۔ اس نے لالچ سے اپنے اونٹوں میں بھر لیا، 40 اونٹوں میں بھر لیا اور اس آدمی نے بھی اپنے اونٹوں میں بھر لیا۔ انہوں نے بھر کر وہ چل پڑے، اب وہ آدمی اپنے راستے اور میں اپنے راستے۔ میں کچھ ہی راستے گیا اور پھر مجھے خیال آیا کہ میں کتنا پاگل ہوں، میں نے اتنے 40 اونٹوں پہ بھرا ہے اتنا خزانہ، کچھ ان اونٹوں کا خزانہ نہ لے لوں؟ میں نے سارے اونٹ اسے دے دیے اور میں اس کی طرف
लपक पड़ा। उसके पीछे गया, वो रुक गया और मैंने उसे कहा, जनाब 10 ऊँट मुझे वापस दे दो। आप कैसे करोगे इनका? मैं तो कर लेता हूँ। उसने कुछ कहे बगैर उसे 10 ऊँट वापस दे दिए। बकाया उसके पास 30 ऊँट रह गए। फिर मैं आ गया, फिर कुछ देर ही चला और मैंने सोचा कि मेरे दिमाग में इतनी लालच अब भर चुकी थी। मैंने सोचा कि 10 ऊँट भी बहुत थोड़े हैं, क्यों ना मैं उससे 20 ऊँट और मांग लूँ। फिर उसके पीछे गया और मैंने कहा, जनाब आप इन ऊँटों का नहीं कर सकते, इन ऊँटों का करना बहुत मुश्किल है, आप ये 20 ऊँट भी मुझे दे दें। मैंने इसे इसी तरह अपनी बातों में बिलाया फुसलाया और उसने चुप करके वो 20 ऊँट भी मुझे दे दी। 20 ऊँट लेकर कुछ दूर ही चला था और फिर मेरे जहन में ख़्याल आया, क्यों ना कि वो 10 ऊँट भी वापस ले लूँ उससे। फिर मैं उसके पीछे गया और मैंने उसे कहा, जनाब आप इन 10 ऊँटों की भी नहीं कर सकेंगे, ये 10 ऊँट भी मुझे वापस दे दें। ऐसे चिकनी चुपनी बातें करता रहा और वो मेरी बातों में आ गया। उसने चुप करके वो 10 ऊँट भी मुझे दे दिए। अब पूरे 40 ऊँट में लेकर चला था कि मेरे दिल में ख़्याल आया कि उसने वहाँ से एक डिबिया उठाई थी, मुझे दिखाई और उस पर कुछ पढ़कर अपनी जेब में डाल दी। पता नहीं उस डिबिया में क्या ख़जाना था जो उसने वो मुझे नहीं दी, अपने पास रखी। ये सब कुछ उसने चुप करके मुझे दे दिया। ऐसा लगता है कि उसमें बहुत बड़ा ख़जाना। वो फिर उसके पास चला गया, वो जा रहा था और मैंने उससे उस डिबिया मांगी, इसरार किया। उसने मेरी बात नहीं मानी। उसने कहा, मैं वो डिबिया तुम्हें नहीं दे सकता। मैंने कहा, अच्छा बताओ उसमें क्या राज है डिबिया में। उसने कहा, चलो राज मैं बताता हूँ। मैंने कहा, इस डिबिया में एक सुरमा है अनमोल, जो दाईं आँख में पहनने से जहाँ भी खुफिया ख़जाना होगा वो तुम्हें ज़ाहिर हो जाएगा, जहाँ जहाँ भी होगा वो ज़ाहिर हो जाएगा। उसने उसकी दाईं आँख मैंने उससे कहा कि मेरी दाईं आँख में डालो। उसने मेरी दाईं आँख में सुरमा डाल दिया। वाकई सुरमा डालने से मुझे ज़मीन में धंसे हुए सब ख़जाने नज़र आने लग गए और मेरे दिल में फिर लालच आई। मैंने कहा, एक डालने से इतना कुछ नज़र आ रहा है, क्या पता दूसरी आँख में डालने से बहुत ज़्यादा नज़र आए। इस तरह मैंने उसे कहा कि मेरी दूसरी आँख में भी डाल दो। उसने कहा, नहीं, दूसरी आँख में डालने से तुम अंधे हो जाओगे। मैंने उसकी बात नहीं मानी और ज़िद करने लगा। उसने कहा, इसमें फिर मेरा गुनाह नहीं होगा, मैं डाल रहा हूँ, इसका गुनाह तुम्हारे अपने सर पर होगा। मैंने कहा, ठीक है, तुम डाल दो। उसने जब मेरी दूसरी आँख में वो सुरमा डाला तो मैं अंधा हो गया, मेरी बीनाई ही जाती रही। उसने कहा, मैंने तुम्हें कहा नहीं था, लेकिन तुम्हारे दिमाग पर इतनी लालच सवार थी, तुम्हें कुछ नज़र ही नहीं आता था। इस तरह उसने मेरे 80 ऊँट लिए और वो चला गया। मैं वहीं रोता रह गया। मैं उसे कहता रहा कि मेरे घर की तरफ रास्ते पर मुझे छोड़ दो, मैंने बगदाद जाना है, अपने घर पहुंच जाऊंगा। उसने मेरी एक भी नहीं मानी और वो मुझे वहीं रोता छोड़कर चला गया। इस तरह मैं वहाँ बैठा रो रहा था कि वहाँ से एक काफ़िला गुज़रा और मैंने उनकी मिन्नतें की। उन्होंने मुझे उसमें सवार कर लिया और दिल्ली छोड़ दिया। इस तरह मैं अपने घर पहुँच गया और उस वक़्त से मैं भीख मांग रहा हूँ। मेरी यही सज़ा है। अब जो मुझे भीख देता है कि मैं उसे कहता हूँ कि मुझे एक थप्पड़ ज़रूर मारो, ये मेरी लालच किस। देखिए आप लालच कितनी बुरी बला है। ईमानदारी और सच्चाई से जो चीज़ आए वो बहुत अच्छी। तो अल्लाह पाक भी खुश होते हैं, हमारे हुज़ूर पाक भी खुश होते हैं, इनको ये चीज़ें नापसंद हैं। माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। अल्लाह देखिए दलिया अब मेरा बन चुका है, काफ़ी गाढ़ा हो गया है, बस अब तिड़का लगाना बाकी है इसे।
اسی طرح میں آپ کو اچھی اچھی باتیں سناتی رہوں گی، پیاری پیاری حضور پاک کے واقعات، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعات، جو بھی اچھے اچھے واقعے ہیں آپ کو سناتی رہوں گی۔ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ضرور سپورٹ کریں، نیکی سمجھ کر۔ نیکی کی باتیں آپ کو سنا رہی ہوں، نیکی سمجھ کر ضرور سپورٹ کریں، ضرور سبسکرائب کریں، ضرور میری ہمت بڑھائیں تاکہ میں اپنا کام آگے بڑھا سکوں۔ میں ہمت ہار جاتی ہوں کہ مجھے کوئی سبسکرائب نہیں کر رہا، پتہ نہیں آگے بڑھ سکوں گی کہ نہیں۔ پلیز پلیز مجھے ضرور سپورٹ کریں اور اچھے اچھے کامنٹ ضرور کریں۔ میری اس بہن کا بہت شکریہ ہے، مہربانی ہے، میں اسے نہیں جانتی کہ وہ مجھے کامنٹس اچھے اچھے ہر ویڈیو میں کرتی رہتی ہیں، باجی آپ کی یہ ریسپی بہت اچھی ہے، وہ ریسپی بہت اچھی۔ میری ہمت اور حوصلہ بڑھتا رہتا ہے۔ ایسے آپ لوگ بھی کریں گے، میری ہمت اور حوصلہ بڑھتا رہے گا اور مجھے خوشی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو یوں ہی خوش رکھے، شاد و آباد رکھے اور ہنستا مسکراتے رہیں اور اپنے بچوں کی خوشیوں دیکھنا نصیب کرے اور صحت کی بادشاہی دے۔ صحت کی بادشاہی بہت بڑی ہے، بہت بڑی بات ہے صحت کی بات۔ اور یوں ہی نیکیاں کرتے رہیں۔ ایک سبسکرائب کرنا بہت بڑی نیکی ہے۔ آپ اگر ایک سبسکرائب کرنے سے کسی کی زندگی بدل سکتی ہے تو اس کا آپ کو کتنا ثواب ہوگا، بہت درجہ ہوگا، بہت۔ مجھے کریں گے تو میرے دل سے بہت زیادہ دعائیں نکلیں گی، اب بھی نکلتی ہیں لیکن خوشی سے بہت زیادہ نکلیں گی کہ میرے بہن بھائی مجھے سپورٹ کر رہے ہیں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر رہے ہیں۔ پلیز پلیز کنجوسی مت کیجیے گا اور ضرور سبسکرائب کریں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے میرا دلیا تیار ہو چکا ہے۔ اب میں اس میں زیرے کا، یہ میں نے گھی ڈالا اور گھی میں زیرہ ہلکی آنچ پر براؤن کر لیا۔ اب میں اسے زیرے کا تڑکا لگاؤں گی۔ ماشاءاللہ یہ دیکھیں ماشاءاللہ دلیا بہت پیارا بن چکا ہے۔ آپ کو کھلا سکتی تو کھلاتی ضرور۔ اس میں ڈال کے آپ کو دکھاتی ہوں کہ کیسا بنا۔ میری اسی دلیے کی ریسپی کے ساتھ آپ دلیا بنائیں۔ یہ ہے ہلکی آنچ پر، آپ کو 2-3 گھنٹے لگیں گے گلتے گلتے۔ اتنا زیادہ تو ہم پریشر میں نہیں گلا سکتے، ویسے بھی میں ہلکی آنچ پر ہی گلاتی ہوں۔ جو چیز بھی پکاؤں اس میں لذت بھی ہوتی ہے ہلکی آنچ پر۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ کتنا پیارا دلیا ہمارا تیار ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گی، خوش رہیں، آباد رہیں، یوں ہی سدا ہنستے مسکراتے رہیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرتے رہیں۔ میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ کامنٹس کر کے بتائیں کہ میرا دلیا آپ کو کیسا لگا۔ اسی کے ساتھ یہ دیکھیں میرا دلیا تیار ہو چکا ہے۔ یہ دیکھیں میں آپ کو نزدیک سے دکھا رہی ہوں، میرا دلیا تیار ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گی۔ اللہ